अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को, देखने वालों को, चाहने वालों को, कमेंट करने वालों को रिजवान खान और दानिश का सलाम। जैसा कि आप जानते हैं कि जो पिछला हफ्ता है उसमें काफ़ी बारिशें हुई, आंधियाँ आई, काफ़ी इलाकों में याला बारी भी हुई और उसकी वजह से काफ़ी जगह पे नुकसानात भी हुए। आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम आपको बताएंगे कि आगे आने वाले दिनों में मौसम कैसा रहेगा और अगले हफ्ते के दौरान ही उससे आगे भी मौसम कैसा रहेगा। लेकिन मौसम की तरफ जाने से पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बता दूं कि आप हमारी एप्लीकेशन में कम्युनिटी का फीचर है, ये जो आपको सामने नज़र आ रहा है स्क्रीन पर, इस फीचर में जाएं और यहाँ पर जाके आप डॉक्टर हनीफ से, मुझसे या दानिश से डायरेक्टली किसी भी दिन मौसम पूछ सकते हैं। तो कोशिश करें कि अगर आप लोगों को मौसम पूछने हफ्ते के किसी भी दिन, तो वहाँ पर आके कमेंट में अपने लिए मौसम आप पूछ सकते हैं। डॉक्टर हनीफ साहब का भी वहाँ पर अकाउंट है। बाखबर किसान की एप्लीकेशन डाउनलोड करें और उसमें कम्युनिटी सेक्शन में आएँ तो स्क्रीन पर दिखाया गया जो तरीका है इसके ज़रिए आप ये एप्लीकेशन के अंदर कम्युनिटी इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे चलते हैं। सबसे पहले तो वो तमाम दोस्त जिन्होंने कमेंट किया और हमें याद किया, उनके नाम, जिसमें संसार, काशिफ खान, शाहबाज खान, जैनुल्ला, शकील अख्तर, अली नवाज़, एहसन बलोच, मुख्तार सरवर, फ़हद हुसैन रहमतुल्लाह, शेर, सुफियान बंगिश, मौलाई ज़हीर अहमद, अलाबख्श, आज़म अरशद, खुर्रम शहजाद, मेहरान खान, जहबाज जिब्रान, नासिर चौधरी, महबूब खान, मोहम्मद अजीम, मलिक मजीद, अकबर मलिक, बाबर अली, कामरान हैदर, इरफान कुरैशी, नवीद खान, हमरा जैन, अहमद वकार, दीवान, गुलाम नबी, नईम चट्ठा, इब्राहीम, गुलाम शबीर, मलिक नईम, डॉक्टर ताहिर गोंदल, मुरीद अब्बास, जाहिदा हफीज़, डॉक्टर राजा इकराम, हबीब मुगल, हम्माद ताहिर, शाहिद मकसूद, महबूब जान, सनाउल्ला भट्टी, तैयब अरसाम, अब्दुल रशीद, मोहम्मद इसाक, सिराज अहमद, इकरामुल्लाह, काजी सिबगतुल्लाह, वहीद अनवर, ताहा, अर्ज़ मोहम्मद, अबू मुस्तफ़ा और मलिक तौहीद साहब सरगोदा से। ये तमाम दोस्तों ने हमें याद किया और हमसे मौसम के बारे में पूछा। तो मौसम के लिए चलते हैं कि दानिश हमें ये बताएं कि आने वाले हफ्ते में हमारे पास पंजाब में कैसा मौसम रहेगा। बहुत शुक्रिया। हाँ, अक्टूबर का आगाज़ हो गया, तो अक्टूबर जो है मुल्क के सब खुश्क तरीन महीनों में शामिल है। नवंबर सबसे खुश्क होता है, अक्टूबर मतलब कि दूसरा खुश्क तरीन महीना है। बारिशें बहुत कम रिकॉर्ड होती है, ज़्यादातर बारिशें जो होती है मुल्क के शुमाली और वस्ती इलाकों में होती हैं, जुनूबी इलाकों में बारिशें नहीं होती। और वैसे इस महीने में जो है आहिस्ता आहिस्ता ट्रांजिशन पीरियड होता है और स्मोक का इजाफा होता है, स्मोक बनना शुरू हो जाती है। तो आपने बात की पंजाब के मौसम की इस हफ़्ते की, तो पंजाब में इस हफ़्ते में जो है बारिश का बिल्कुल इम्कान नहीं है। पंजाब के किसी भी इलाके में मौसम खुश्क रहेगा। अलबत्ता 6 और 7 अक्टूबर को पंजाब के जो शुमाली इलाके हैं वहाँ पर बादल आते जाते रहेंगे। और इसके अलावा जो है पंजाब के जो मैदानी इलाके हैं जिसमें लाहौर डिवीज़न शामिल है, सरगोदा डिवीज़न, मुल्तान डिवीज़न, गुजरांवाला डिवीज़न, यहाँ पे स्मोक बनने का आगाज़ हो जाएगा। जैसा कि दानिश ने बताया कि इस टाइम पर पंजाब के इलाकों में स्मोक बढ़ेगी। स्मोक जो है वो आलूदगी है, उससे सांस की मुख्तलिफ बीमारियाँ पैदा होती हैं। तो आपने कोशिश करना है कि स्मोक से बचने के लिए मास्क का इस्तेमाल करें। इसके अलावा चावल की जो बची हुई पराली है जहाँ पर आपने हार्वेस्टर लगाया है उस जगह पर आग ना लगाएं, क्योंकि उससे स्मोक की शिद्दत में शदीद इजाफा हो जाता है। तो आपने कोशिश करना है कि ये आग या इन चीज़ों से परहेज़ करना है ताकि तमाम के तमाम लोग मुहलिक सांस की बीमारियों से बच सकें। ये हो गया हमारे पास पंजाब। दानिश आप बताइए कि हमारे सिंध की क्या सिचुएशन है, वहाँ पर मौसम कैसा रहेगा। सिंध की बात की जाए तो सिंध में जो है फ़िलहाल मौसम खुश्क ही है, काफ़ी अरसे से खुश्क है। और सिंध में जो है अगले एक हफ़्ते के दौरान सिंध के तमाम इलाके, जिसमें शुमाली सिंध शामिल है, कराची हैदराबाद के इलाके शामिल हैं, मीरपुर ख़ास डिवीज़न शामिल है, इसके अलावा हमारे पास लाड़काना डिवीज़न शामिल है। तो इन सारे इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। सिंध में बारिश का इम्कान बिल्कुल नहीं है। और यहाँ पर दर्जा हरारत कैसा रहेगा, कोई कमी आ रही है या वैसा ही होगा? दर्जा है जो अभी चल रहा है इन इलाकों में यही इस हफ्ते में चलेगा, कोई कमी का इम्कान नहीं है। कमी का इम्कान नहीं है, जैसा मौसम है वैसा रहेगा। तो दानिश आप हमें बताइए कि हमारे खैबर पख्तूनख्वा की क्या सिचुएशन है, क्योंकि ये तो बड़ा डायनामिक है, यहाँ पर तो पहाड़ भी हैं, यहाँ पे मैदान भी हैं, तो यहाँ पर मौसम कैसा रहेगा? जी, खैबर पख्तूनख्वा में जो खैबर पख्तूनख्वा के शुमाली इलाके हैं जिसमें हज़ारा मालकन डिवीज़न है, यहाँ पे इस वीकेंड के दौरान जो है हल्की बारिश हो सकती है कुछ इलाकों में और बुलंद पहाड़ों पे हल्की बर्फ़बारी हो सकती है। यहाँ पे वैसे सर्दियों का आगाज़ हो गया है बल्कि, तो यहाँ पे मज़ीद सर्दी हो जाएगी इस स्पेल के बाद। इसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा के हमारे पास वस्ती इलाके हैं जिसमें पेशावर डिवीज़न और मर्दान डिवीज़न और कोहाट डिवीज़न शामिल हैं, यहाँ पे मौसम खुश्क रहेगा, रातें ठंडी होंगी और दिन में हल्की गर्मी होगी। इसके अलावा जनूबी इलाके जो है वहाँ भी रात को खुनकी होगी, जिसमें DA खान डिवीज़न शामिल है और बन्नू डिवीज़न शामिल है। रात को हल्की फुल्की खुनकी होगी, दिन में मौसम थोड़ा गर्म रहेगा।
تو جیسا کہ دانش نے بتایا کہ خیبر پختونخوا بھی تقریباً ویسا ہی ہے. تو کیا دانش ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو خشک سردی کہا جاتا ہے, کیا یہ وہ خشک سردی سی ہوگی, ہلکی سی خشک؟ ہاں ہلکی بہت ہوگی. اس میں وائرل انفیکشن زیادہ ہوں گے کیونکہ وائرسز اس میں ایکٹیو ہو جاتے ہیں جب نمی کم ہوتی ہے ہوا میں. تو خشک سردی یا ہم خشک فیز کہہ سکتے ہیں اس کو. خشک فیز. تو جیسا کہ دانش نے یہ بتایا, اب دانش میں بتائیں کہ ہمارے بلوچستان کی کیا سچویشن ہے, وہاں پر موسم کیسا رہے گا؟ جی, بلوچستان میں جو شمالی علاقے ہیں جس میں کلات اور کوئٹہ اور زیارت کی وادیاں شامل ہیں, تو وہاں پہ سردیوں کا آغاز ہو چکا ہے. تو وہاں پہ اس ہفتے کے دوران مزید جو ٹیمپریچر ہیں دن اور رات کی, ان میں کمی واقع ہوگی اور خشک سردی وہاں بہت شدید ہوتی ہے. ویسے ہمیشہ وہاں پہ نمی کا تناسب جو بلوچستان میں پورے پاکستان میں سب سے کم ہوتا ہے. ہوائیں چلتی ہیں تیز. اس کے علاوہ بلوچستان کے جو ہیں ہمارے پاس نہری علاقے ہیں جس میں ہمارے پاس نصیر آباد ڈویژن شامل ہے اور سبی ڈویژن شامل ہے, تو یہاں بھی موسم خشک رہے گا اور یہاں گرم رہے گا. اس کے علاوہ جو بلوچستان کے مغربی علاقے ہیں جس میں ہمارے پاس دلبندین کے علاقے ہیں, واشوق کے علاقے ہیں, تربت اور کیچ اور مکران کے علاقے ہیں, یہاں بھی موسم زیادہ تر خشک رہے گا اور یہاں پہ تیز ہوائیں چل سکتی ہیں. جیسے کہ دانش نے بتایا کہ تقریباً بلوچستان میں بھی خشک رہے گا موسم, لیکن بلوچستان کا خشک اور پنجاب کے خشک میں ڈفرینس اسموک کا ہے. یہاں پر بہت زیادہ اسموک آ جاتی ہے پنجاب میں, جبکہ بلوچستان اور یہاں پر موسم بڑا صاف رہتا ہے. تو اب ہمیں بتائیے کہ ہمارے آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کی کیا سچویشن ہے, وہاں پر موسم کیسا رہے گا؟ گلگت کی بات کریں تو اس ویکینڈ کے دوران وہاں پہ بادلوں کا آنا جانا لگا رہے گا. وادیوں میں کچھ چانسز ہیں ہلکی پھلکی بارش کے, پہاڑوں پہ برف باری ہو سکتی ہے. اس طرح جو کشمیر وادی نیلم ہے وہاں پہ برف باری کا امکان ہے. بلند پہاڑوں پہ اور ہلکی پھلکی وادی میں بارش ہو سکتی ہے نیچے ویلیز میں. اور جو کشمیر کے باقی علاقے ہیں جس میں مظفر آباد شامل ہے, بھمبر ہے, اس کے علاوہ ہمارے پاس کوٹلی ہے, راولہ کوٹ ہے, تو یہاں پہ موسم فی الحال خشک ہی رہے گا. جیسے کہ دانش نے بتایا کہ کہیں پر برف باری اور موسم خشک, اس کا مطلب ہے کہ ہلکی ہلکی ٹھنڈ سردی پڑنا شروع ہو جائے گی. اور ہمارے پاس اس سردی اور اس ٹھنڈ کی وجہ سے جو خشک سردی ہوتی ہے, اس میں آپ کی فصلیں زیادہ تر پک کے تیار ہو جاتی ہیں. برف والے پہاڑی علاقے جو ہیں وہاں پر اس ٹائم پر کم فصل ہوتا ہے. سیب جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتا ہے, جبکہ جو درخت ہیں وہ خزاں جو آ جاتی ہے جس کی وجہ سے اپنے پتے جھاڑ دیتے ہیں. اس کے علاوہ گندم جو ہے اس ٹائم پر بڑا امپورٹنٹ ایک چیپٹر ہے جو کھل جائے گا. اگلے مہینے سے لوگ بیج کی تیاری کرنا شروع کر دیں گے. تو پاکستان میں سب سے جو ضروری چیز ہے, آپ نے جب بھی اب گندم لگانی ہے تو آپ نے سب سے پہلے گندم کو زہر آلود لازمی کرنا ہے. کیونکہ دانش مجھے آپ بتا رہے تھے کہ آنے والے دنوں میں جو نومبر, ویسے اکتوبر نومبر خشک ہوتے ہیں, لیکن جب یہ موسم آئے گا اکتوبر نومبر کا تو یہاں پر تھوڑا بارشوں کے امکانات اس دفعہ زیادہ ہیں. تو جب بارشیں زیادہ پڑتی ہیں تو آپ کے پاس یہ جو کنگی ہے یا کنگیاری ہے اس کے چانسز بھی بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ نے بیج کو اچھا زہر لگایا ہوا ہے تو وہ خود کو رجسٹ کر سکتا ہے. اور اچھا بیج لگائیں گے, منظور شدہ بیج لگائیں گے, جس کی معلومات آپ کو آپ کے علاقے کے حساب سے ہماری اپلیکیشن پر مل جائیں گی, وہ آپ وہاں سے لے سکتے ہیں. تو اس سے آپ کی بیماریوں کے چانسز کم ہو جائیں گے. تو اس کے علاوہ اگر آپ مزید معلومات جاننا چاہتے ہیں یا ہم سے زراعت کے حوالے سے بھی کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہماری باخبر کسان اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں جو اسکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہے. اور اپلیکیشن میں آپ نے کمیونٹی کے سیکشن میں آ کے اپنے اپنے مسائل جو ہیں وہ ہمیں شیئر کر دینے. انشاءاللہ آپ کو آپ کے جو ایکسپرٹس ہیں, چاہے پھلوں کی بات ہے, سبزیوں کی ہے, موسم کی ہے, ہر ایک لحاظ سے وہاں پر معلومات ملنا شروع ہو جائے گی. کیونکہ بہت سارے لوگ اکثر ہم سے شکوہ کر رہے تھے کہ ان کو ڈاکٹر حنیف صاحب کا نمبر چاہیے, ان کو میرے سے بات کرنی ہے, دانش سے بات کرنی ہے. تو آپ لوگ جب کمیونٹی میں آئیں گے تو وہاں پر 101 ہم آپ سے رپلائی کر سکتے ہیں. یہ فیچر صرف ہم نے آپ لوگوں کے لیے لانچ کیا تاکہ آپ لوگ وہاں پر ہمیں میسج کریں اور ہم آپ کو اس کا رپلائی کر سکیں, آپ کمیونٹی پہ پوسٹ کر سکتے ہیں. تو یہ تھا اب تک کا موسم اور یہ تھی آج تک کی تھوڑی بہت گائیڈنس. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی قسم کا مسئلہ پیش آتا ہے یا اگلے ایپیسوڈ میں آپ کسی قسم کے موسم کی معلومات لینا چاہتے ہیں تو اپنا نام ضرور کامنٹ میں ڈالیں, ہم آپ کی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اس چیز کا ضرور آپ کو جواب دیں گے. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور اپنے ہر دل عزیز دوست دانش کو اجازت دیں. اللہ حافظ. موسم, فصلوں اور جانوروں کی مفید معلومات کے لیے باخبر کسان کی سروس کو سبسکرائب کریں اور پیر سے جمعہ صبح 9:30 سے شام 5:30 تک ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے 0303030000 پر کال کریں اور ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور ساتھ میں لگے گھنٹی والے بٹن کو ضرور دبانا ہے.